बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बयाक बैठक के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान अंसार मदनी। नाज़रीन, आप जानते हैं कि मेरी कोशिश ये होती है बच्चों के अंदर, जवानों के अंदर, हमारी नौजवान नस्ल के अंदर ऐसी ख्वाहिशात, ऐसी तरजीहात जिससे ख़ानदान की अज़मत को तरवीज मिले। ज़ाहिर है इंसान के अंदर सिफ़ात जन्म लेती हैं तो उससे न सिर्फ उसकी ज़ात को बल्कि ख़ानदान को और इलाके को, पूरे मुल्क को उसका फ़ायदा पहुंचता, बल्कि यूँ कहना चाहिए तमाम इंसानों को उसके समरात व असरात पहुंचते हैं। आज एक बहुत ही प्यारे बच्चे के साथ मैं बैठा हूँ जिन्होंने 7 साल की उम्र में सबसे पहले कुरान को हिफ्ज़ किया, फिर नहजुल बलागा को हिफ्ज़ किया। यानी ये एक लिहाज से हाफिज़ कुरान भी है और हाफिज़ नहजुल बलागा भी है। तो आइए इन्हीं से मुख्तसरन गुफ्तगू करेंगे कि ये कुरान के हवाले से, नहजुल बलागा के हवाले से हमें क्या नसीहत करते हैं। मेरा नाम सैयद अली जवाद नकवी है। 7 साल की उम्र में मैंने कुरान करीम को हिफ्ज़ करना शुरू किया था। उमूमन पाकिस्तान में हुफ़ाज़ कराम नहीं होते और कोई एक इदारा भी नहीं है कि जिससे हुफ़ाज़ कराम की तैयारी की जाती हो। मगर जब ईरान में तबाही ने एक छोटे बच्चे थे, उन्होंने 6 साल की उम्र में जब कुरान करीम को हिफ्ज़ किया, उसके बाद से पूरी दुनिया में शौक़ फैला और ख़ुसूसन तशय्युओं में, क्योंकि हाफिज़ कुरान नहीं होते थे, तो इसीलिए आगा बहाउद्दीनी जो कि रहबर मुअज़्ज़म के पाकिस्तान में सफ़ीर थे, उन्होंने ये चाहा कि पाकिस्तान में भी एक ऐसा इदारा बने कि जिसके तहत बच्चों को कुरान हिफ्ज़ कराया जाए। तो जमरान एक इदारा वजूद में आया, तो मैंने भी उसी इदारे से हिफ्ज़ करना शुरू किया 7 साढ़े 7 साल की उम्र में, और वो 2 साल की कलील मुद्दत में पूरा कुरान हिफ्ज़ करा देते हैं। तो जमरान के साथ मैंने 2 साल की उम्र में, यानी जब मैं 9 साल तक का हो गया था, तो उस वक्त मुझे कुरान करीम हिफ्ज़ हो चुका था अल्हम्दुलिल्लाह। और उसके बाद फिर मैंने कुरान हिफ्ज़ करने के बाद नहजुल बलागा का कलिमातुल किसार, जो मौला अली के अक़वाल जो हैं, उनको भी हिफ्ज़ किया और उसके साथ साथ मौज़ूआत कुरान का भी हिफ्ज़ किया। सिर्फ़ कुरान की अरबी को याद नहीं किया, बल्कि उसके साथ उसके मफ़ाहीम और मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर कुरान की तकरीबन 500 से ज़्यादा आयात भी याद की, जो कि मुख्तलिफ़ उमूमी मौज़ूआत हुआ करते हैं। मैंने कुरान करीम सिर्फ़ अरबी उसके साथ हिफ्ज़ नहीं किया था, बल्कि उसके एड्रेसेस भी याद किए थे। उमूमन जो हमारे पाक व हिंद में हिफ्ज़ कराया जाता है वो सिर्फ़ अरबी याद कराई जाती है, जबकि बच्चे को ये नहीं मालूम होता था ये कौन सी सूरह है या कौन सी सूरह की कौन सी आयत नंबर है। इससे इंसान को ढूंढने में आसानी होती है। तो चुनाचे जो जमरान ने हिफ्ज़ कराया था वो इसी पैटर्न पे हिफ्ज़ कराया था कि उसके तमाम जो हैं एड्रेसेस भी याद होते थे आयत के। तो इससे एक नया तरीका वजूद में आया था जो कि पहले भी था, मगर पाकिस्तान में इतना मुतारफ़ नहीं था। चुनाचे उसके हिफ्ज़ करने के बाद एक जो अहम मरहला होता है कुरान के हिफ्ज़ करने के बाद, जो हर हाफिज़ को दरपेश होता है, वो है उसको बाकी रखना। उस कुरान को जो इसने हिफ्ज़ कर लिया बाकी रखना। दुनिया के जितने भी तमाम उलूम हैं, ये एक कुदरती चीज़ है कि जब तक इंसान किसी भी चीज़ को दोहराता रहता है, उसको वो चीज़ याद रहती है, उसके बाद वो भूल जाता है। इसी तरीके से कुरान करीम भी अगर हमने हिफ्ज़ कर लिया तो काफ़ी नहीं है, मगर ये कि जब तक आप उसको दोहराते रहेंगे वो जब तक ही याद रहेगा। तो चुनाचे एक हाफिज़ के लिए तकरीबन दिन में 1 से 2 पारे पढ़ना लाजमी है, ताकि वो अपने कुरान को बाकी रख सके, वगरना वो दुनिया के तमाम उलूम की तरह उसको भूल जाएगा। और दूसरी चीज़ जो एक अहम मदद भी देती है कुरान को हिफ्ज़ करने में या कुरान को हिफ्ज़ करने के बाद उसको बाकी रखने में, वो ये है कि सिर्फ़ अरबी नहीं बल्कि उसके मौज़ूआत को, उसके मफ़ाहीम को पढ़ना। उससे इंसान को और शौक़ पैदा होता है, वगरना सिर्फ़ अरबी पढ़ लेने से कोई हासिल हुसूल उस वक्त नहीं होगा, क्योंकि कुरान किताब हिदायत है। अगर हम सिर्फ़ उसे अरबी में पढ़ें और उसके बारे में ना जानते हों तो उससे कुछ फ़वाइद हासिल नहीं होंगे। ज़ाहिर सी बात है, जब उससे तर्जुमा पढ़ेंगे और समझेंगे कि कुरान मजीद में क्या अल्लाह ने इरशाद फरमाया है, तो इसी वजह से हमारे अंदर हिदायत हासिल होगी, हमें उससे कुछ फ़ायदा होगा। तो सिर्फ़ कुरान की अरबी हिफ्ज़ कर लेना मकसद नहीं है, बल्कि उसके साथ उसके मफ़ाहीम को समझना भी असल मकसद है। कुरान में मुख्तलिफ़ आयात जो हैं वो एक ख़ास मतलब रखती हैं। वैसे तो पूरा कुरान ही एक ख़ास मतलब के साथ आया है, मगर वो चीज़ें कि जो हर इंसान को बहुत ज़्यादा अपनी तरफ जाज़िबियत रखती हैं, या ये कह लीजिए कि अक्ल इंसानी को जिनकी ज़्यादा रहनुमाई हासिल होती है, वो बहुत सी आयत है कि जिससे इंसान को तशवीक़ होती है। उसी में से कुछ आयत हैं कि जिस तरीके से अल्लाह फरमाता है, वइज़ा सअलक इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दाअवतद दाई इज़ा दान फलयस्तजीबू ली वलियुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। अल्लाह फरमाता है कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब भी मेरे बंदे आपसे
سوال کریں نا میرے بارے میں تو ان سے کہہ دیجیے فإنی قریب، میں تمہارے بہت قریب ہوں، اجیب دعوت الداعی اذا دعان، جب پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کو سنتا ہوں۔ تو اس سے ہمیں خدا کی رحمانیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ کتنا خدا ہم پر رحیم ہے، کتنا اللہ ہم سے محبت کرتا ہے۔ اگر ہم دنیا میں کبھی بھی کامیابی چاہتے ہیں تو کامیابی کا اصل مقصد جو ہے وہ خدا تک پہنچنا ہے، تو اللہ کہہ رہا ہے کہ میں تمہارے قریب ہوں، بس ہمیں تھوڑی سی جستجو کرنی ہے، تھوڑی سی محنت کرنی ہے اور اللہ تک ہم پہنچ جائیں گے، یعنی اللہ کے احکامات تک ہماری رسائی ہو جائے گی کہ جس سے ہمارے زندگی بہتر چل سکتی ہے۔ جب میں نے قرآن حفظ کر لیا تو اس کے بعد ظاہر سی بات ہے ناطق قرآن مولا علی علیہ السلام کے اقوال بھی جو ہیں وہ ایک اعلیٰ مرتبت رکھتے ہیں۔ تو میں نے جب مولا علی کے کلمات الکثار کو حفظ کیا تو اس سے مجھے ایک بہت علمی دریچے کھلے میرے لیے۔ مولا علی علیہ السلام کے جو اقوال ہیں وہ زندگی پر ہیں کہ انسان کو کامیابی کس طریقے سے حاصل ہوگی، وہ انسان کی عام زندگی کے بارے میں مولا نے اقوال بیان کیا کہ جس سے کوئی بھی شخص پڑھے، وہ کسی بھی مذہب کا ہو، تو اس کو رہنمائی حاصل ہوگی، اس کو یہ معلوم ہوگا کہ واقعتاً یہ کسی ہم جیسے ایک عام بشر کی اقوال نہیں ہیں بلکہ یہ کسی اعلیٰ علمی شخصیت کے بیانات ہیں۔ اور یہ ہر شخص کے لیے پیغام ہے کہ کم از کم اگر ہم مولا علی علیہ السلام کو مانتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ یہ باب مدینۃ العلم ہے، تو اس کے لیے ضرور ضرور کلمات الکثار جو نہج البلاغہ کا ایک چھوٹا حصہ ہے جس میں مولا علی کے بہت طویل خطبات نہیں بلکہ کچھ لائنوں کے، جیسے انگلش میں کوٹیشنز ہوتی ہیں، 2-3 لائن کی کوٹیشنز ہیں، تو اس کو ضرور پڑھیں اور اس کو پڑھنے کے بعد اپنی زندگی میں اپلائی کریں۔ آپ انشاءاللہ اپنی زندگی میں ایک چینج ضرور دیکھیں گے اگر آپ اس کو واقعتاً پڑھ کے اس کو اپلائی کریں۔ مجھے مولا علی علیہ السلام کے ظاہر سی بات ہے جب بھی کوئی شخص نہج البلاغہ پڑھے گا تو اس کو بہت سے اقوال ایسے ہوں گے جو اس کے دل کو چھوئیں گے۔ اس میں سے کچھ مجھے بھی بہت اچھے لگتے ہیں، اس میں سے ایک یہ ہے کہ وقال علیہ السلام لو صد علی رجل باب بیتہ وترک فیہ من این کان یأتیہ رزقہ فقال علیہ السلام من حیث یأتیہ اجلہ۔ امام علی علیہ السلام سے ایک شخص نے پوچھا کہ اگر کسی شخص کو گھر میں بند کر کے اس کا دروازہ بند کر دیا جائے تو اس کی روزی کدھر سے آئے گی؟ تو آپ علیہ السلام نے ایک بہترین جواب دیا، آپ نے فرمایا کہ جدھر سے اس کی موت آئے گی۔ یعنی جو خدا اس کی موت بھیجنے پر قادر ہے وہ اس چیز پر بھی قادر ہے کہ اس کو رزق و روزی بھی اس 4 دیواری جب کہ وہ بند ہو وہ اس وقت بھی اس کو روزی دے سکتا ہے۔ اس کے علاوہ مولا علی علیہ السلام کے اور بھی اقوال ہیں، اس میں سے مولا علی کا ایک خوبصورت ہمارے اصلاح کے لیے، حسن معاشرت کے لیے کہ کس طریقے سے لوگوں سے ملو، تو مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں خالط الناس مخالطۃ ان متم معها بقوا الیکم وان عشتم حنوا الیکم۔ لوگوں سے اس طریقے سے ملو کہ اگر مر جاؤ تو تم پر روئیں اور زندہ رہو تو تمہارے ملنے کے مشتاق۔ اسی طریقے سے مولا علی علیہ السلام دنیا کی حقیقت دکھاتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ ینام الرجل علی الثقل ولا ینام علی الحرب۔ اولاد کے مر جانے پر لوگوں کو نیند آ جاتی ہے مگر مال کے چھن جانے پر انہیں نیند نہیں آتی۔ اسی طریقے سے مولا علی دنیا کی حقیقت کو بیان کرتے ہیں کہ کیا کوئی جوان مرد ہے جو اس چبائے ہوئے لقمے دنیا کو اس کے اہل کے لیے چھوڑ دے؟ تمہارے نفسوں کی قیمت صرف جنت ہے، لہذا جنت کے علاوہ اسے کسی اور قیمت پر نہ بیچو۔ ناظرین، آپ نے سنا، آپ نے دیکھا کہ اتنا چھوٹا بچہ کتنی دسترس ہے قرآن پر اور نہج البلاغہ پر۔ جب اس بچے کی تربیت میں یہ چیزیں ماں باپ نے، جو اہل علم نے توجہ دی، اس کی تربیت ہوئی تو اس کی ایک شخصیت بنی۔ بالکل اسی طریقے سے ہم اپنے بچوں کی بھی شخصیت سازی کر سکتے ہیں انہی اصولوں پر چلتے ہوئے۔ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس قسم کی شخصیات کو آپ کے سامنے لے آؤں۔ انشاءاللہ ہم دوسرے موضوعات پر بھی اس بچے سے ہم بات کریں گے اور اس پر کتنا کمال ہے، کتنی گرفت ہے، آپ خود ملاحظہ کریں گے۔ تب تک اپنے میزبان انصار مدنی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔